बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेशे खिदमत है। आज हमारे साथ भारी भरकम एक पैनल है और बड़ा स्ट्रॉन्ग पैनल है। डॉक्टर हसनैन जावेद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, थिंक टैंक के बड़े सरगर्दा मेंबर हैं, चाइना के अंदर मौजूद हैं। इसके साथ डॉक्टर मुबीन शाह कई दफ़ा हमारे प्रोग्राम में शरीक हुए, श्रीनगर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट, कश्मीरी तहरीक के रहनुमा, और जो बाहर कश्मीरी हैं उनको समझते हैं और इंडियन जेल भी काट चुके हैं और इंडिया की स्ट्रेटजी और उनकी जो पॉलिसी ऑफ रिप्रेशन है उसको अच्छा समझते हैं। साथ हमारे साथ एहतसामुल हक हैं, वो किसी तरफ के मोहताज नहीं है, उर्दू चाइना मीडिया के साथ आप अटैच हैं, इस वक्त चाइना से बीजिंग से हमें ज्वाइन कर रहे हैं और जो चाइना मीडिया है उसके हवाले से और चाइना के रोल के हवाले से साउथ एशियन पॉलिटिक्स में उसको अच्छी ग्रिप रखते हैं। आप सारे हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। दो तीन खबरें हमारे सामने आ रही हैं। एक ये कि जयपुर के अंदर यूएस मिलिट्री एयरक्राफ्ट ने लैंड किया है, उससे पहले श्रीनगर के अंदर कोई 13 से 14 या 15 बताए जा रहे हैं इजरायली इंटेलिजेंस ऑफिसर्स ने वहां पे लैंड किया। और इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि MI6 की रिपोर्ट पे आजकल बात हो रही है। कोई ये लेटेस्ट रिपोर्ट है जिसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि जो इस वक्त करंट लीडरशिप है पाकिस्तान मिलिट्री की, यानी जनरल आसिम मुनीर के हवाले से, कि वो 6 गुना ज्यादा ताकत के साथ इसका जवाब देंगे। बिकॉज उनकी सोच जो है जनरल बाजवा से मुख्तलिफ है। जनरल बाजवा ये समझते थे कि खिते को तरक्की करनी है तो साथ तरक्की करनी है, लिहाजा इंडिया के साथ नॉर्मलाइज करें ताल्लुकात को, और वो क्राइसिस या टेंशन को जरा कूल डाउन करने की कोशिश करते थे। लेकिन जनरल आसिम मुनीर ये समझते हैं कि टूथ नेशन थ्योरी इंटैक्ट है, लिहाजा जब तक मुसलमानों के खिलाफ ये प्रोसिक्यूशन खत्म नहीं हो जाती, कश्मीरियों के खिलाफ प्रोसिक्यूशन खत्म नहीं हो जाती, पाकिस्तान के हवाले से नफरत खत्म नहीं हो जाती, जब तक इंडिया पे भरोसा नहीं किया जा सकता, कोऑपरेशन एंड ट्रेड आगे नहीं चल सकती। इसी हवाले से जो BLA के खिलाफ ऑपरेशन है, TTP के खिलाफ ऑपरेशन है, अफगानिस्तान के खिलाफ जो हमने ऑपरेशन किया, सख्ती की, और फिर ईरान के हवाले से जो जवाब दिया, ये वो सारे हैं जहाँ पे नजर आता है कि रिटेलिएशन पे ज्यादा बिलीव रखते हैं। तो बहरहाल ये जो सिचुएशन है इसको देखना होगा। फिर इंडियन 2 एयरक्राफ्ट कैरियर की बात की जा रही है, इंडियन ओशन के अंदर वो आगे मूव कर रहे हैं पाकिस्तान के वाटर्स के करीब करीब, और इसके साथ साथ पानी के ऊपर पाकिस्तान ने कहा है कि ये एक्ट ऑफ वॉर होगा। और लेकिन जो फजाई हदूद बंद की है इससे इंडिया को बहुत बड़ी कॉस्ट पड़ रही है और उनके एयरक्राफ्ट मुख्तलिफ जगहों पर रुक कर फ्यूलिंग करवा रहे हैं। मिलियंस ऑफ डॉलर्स की रिपोर्ट हो रही है कि उनकी कॉस्ट इंक्रीज हुई है। साथ में जो वाघा बॉर्डर बंद किया है और सिखों की जो करतारपुर है उसको खुला रखा है, ये भी एक अच्छी मूव हमें नजर आ रही है। बहरहाल इस सारी सिचुएशन में बात करेंगे, अमेरिका इसे कैसे देख रहा है, चीन कैसे देख रहा है, कश्मीरी रहनुमा कैसे देख रहे हैं इसे। विकास, कश्मीरी अगर आप उनके सोशल मीडिया को देखें तो कश्मीरियों के खिलाफ जो मोदी और गोदी मीडिया है वो इस तरह की वायलेंस को प्रमोट कर रहा है जिससे कश्मीरियों को टारगेट करने की विद इन इंडिया एंड इन कश्मीर कोशिश की जा रही है। बहरहाल शुरुआत करते हैं। सबसे पहले डॉक्टर मुबीन शाह साहब, आपका ताल्लुक कश्मीर के साथ है, श्रीनगर के साथ है, काइंडली बताइएगा इस सारी मूव को आप कैसे देखते हैं। गोदी मीडिया इस वक्त टारगेट कर रहा है कश्मीरियों को, कश्मीरियों ने कभी भी टूरिस्ट को टारगेट नहीं किया, ये आपका मानना है, लेकिन इस दफा उनको टारगेट किया जा रहा है। क्या उनके बिजनेसेस पे कैप्चर करना है जिस तरह इजराइल ने जो इकोनॉमी है गजा की उसको बर्बाद किया? क्या वही प्लान लेके आगे जाएंगे सर? ऐसा है कि जो इंडिया का प्लान है, मतलब और प्लान है या क्या वो कर रहे हैं इस वक्त, बेसिकली ये है कि जो कश्मीर में तो ये हमने फ्रॉम 1990 ये तो देखा है इकोनॉमी का, लेकिन तो कश्मीरीज आर वेरी रिजिलेंट कौम है। उन्होंने रास्ते निकाले अपने टू सस्टेन देमसेल्व्स फॉर ऑल दीज इयर्स। तो आई डोंट थिंक एंड इंशाल्लाह वो इसमें सक्सेसफुल नहीं बनेंगे कि दैट दे विल फिनिश आवर इकोनॉमी एज सच, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि ये तो इन्होंने इसके पहले भी किया है। जब पुलवामा का हुआ वहाँ उस वक्त भी हमारे जो स्टूडेंट्स थे ऑल ओवर इंडिया उनको ट्रबल किया गया, उनको दे हैड टू फ्ली बैक टू कश्मीर। ये जो है इस वक्त बिकॉज इसमें 2 चीज़ एस्पेक्ट देखने पड़ेंगे। एक नंबर ये है कि मोदी का फ़ायदा क्या है इसमें, जो इन्होंने ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया है, वो है बेसिकली है इलेक्शन। उनको इलेक्शन है, वेस्ट बंगाल में इलेक्शन है, अभी आपको यहाँ बिहार में है। तो ये इम्पोर्टेंट स्टेट्स हैं, दे आर इम्पोर्टेंट स्टेट्स फॉर द इंडियन पॉलिटिक्स। तो उन्होंने ये क्रिएट किया अब ये कि हिंदुत्व तो है ही, दे आर गेटिंग वोट्स ऑन हिंदुत्व।
जो बीजेपी है वो तो, सो यू हैव टू टेक आर, अनदर एस्पेक्ट इज आल्सो दिस थिंग, जो इन्होंने ये वाटर का किया, हमने तो मतलब हमको तो ये पता है कि दिस दे विल यूज, I had envisaged this long time back when 2019 का, तो उस वक्त भी ये था कि दिस वाज आल्सो इन देयर थिंकिंग कि वाटर बंद करें जी पाकिस्तान को, सो दैट दिस, एंड लास्ट 5-6 years दे मस्ट हैव वर्कड ऑन दिस थिंग कि कैसे पानी बंद करेंगे या रिड्यूस करेंगे टू द वाटर फ्लो टू पाकिस्तान, तो दैट इज आल्सो वो तो है ही। तो लेकिन अब ये है कि जो पाकिस्तान ने अब जवाब दिया है, you know, and by scraping this क्या नाम है आपका Simla Pact, we should have it done in 2019 also, but the thing is now better late than never, and because every time if you see, even after 2019, India will tell that we have decided bilaterally बात करेंगे, internationally नहीं। So this is the time for Pakistan. This is the time for Pakistan to make the issue of Kashmir again international. And on the second part, it is very important कि पाकिस्तानी जो पाकिस्तान डिसाइडर्स हैं, डिसाइडिंग पीपल हैं, वो जो ये वाटर का मसला है, ये वाटर आप कश्मीरियों को, देयर इज एन ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड JKCHR, ह्यूमन राइट्स, इट इज रिकॉग्नाइज्ड बाय द UN। मैंने अभी ट्वीट भी किया है जस्ट सम आवर्स बैक, wherein it is clear cut, उसने एक्सप्लेन किया है मिस्टर नजीर गिलानी ने कि दैट वाटर इज आवर रिसोर्स, दैट इज कश्मीर रिसोर्स। आप देखें ना, जो कश्मीर का है वो 3 वाटर जो वेस्टर्न साइड में हैं, फॉर एग्जांपल दे आर बेस्ड इन कश्मीर। उस वक्त जब ये एग्रीमेंट हुआ है, उस वक्त वो वाटर जो नॉर्मली इंटरनेशनल लॉ से रवि और ब्यास का, सतलुज का पानी आना चाहिए पाकिस्तान को इन इंटरनेशनल, एज पर इंटरनेशनल लॉ, and this has been given to India completely, you know, which was against the international law as such। और उनको जो कश्मीर में पानी था वो सब पाकिस्तान को, जिस पे आपने तरबेला डैम बनाया and all that। But अगर आप, if the Pakistani people or Pakistani government gives this responsibility to this Kashmiri organization, which is already recognized by the UN as a consultative body, to fight this case, it is ownership is ours. Who are they to dictate terms on it? Number one, ठीक है सर। और ये भी है कि I remember and I recall that when I was the president of the Kashmir Chamber of Commerce and Industry in 2006 to 2009, I met Mr. Manmohan Singh as Prime Minister of India, and one of the agenda points was this Indus Water Treaty. I discussed with him. I told him the Indian government has to give compensation to us for. He was surprised when I asked him, you have to give compensation to us for the water which has been shifted, you know. And he said, why are you saying that? I said, you know, आपने जो पानी रिटेन किया उसी से तो आपके granary of whole India was because of that. Bakra Nangal Dam was made because of that. वर्ल्ड बैंक से आप वर्ल्ड बैंक के साथ आपने एग्रीमेंट, देखिए हमारे पानी आपने दे दिए फॉर एग्जांपल टू पाकिस्तान। बट द क्वेश्चन इज, इट इज नॉट दैट आई वाज अगेंस्ट पाकिस्तान, बट आई वाज टेलिंग इंडिया टू कम, बिकॉज वाटर इज, दिस इज आवर रिसोर्स, कश्मीर इज रिसोर्स। तो इट इज इम्पोर्टेंट, इससे 2 चीज हो जाएंगे। एक कि नंबर 1, इफ द कश्मीरीज आर गिवन दिस ओनरशिप of this thing, that they fight the case in the UN. Second, the reopening of the UN case in the UN, because after this thing has been revoked or kept in abeyance, the Simla Pact, that means you have every liberty to raise the issue of Kashmir, and this is the right time to do it. It should. बड़ी जबरदस्त आपने बात की। डॉक्टर हसनैन जावेद साहब, इस सारे सिनारियो में आपको किरदार क्या नजर आता है अमेरिका का? हालांकि जो ट्वीट प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से भी आई हैं, जेडी वेंस की तरफ से भी आई हैं, उन्होंने इंडियन नैरेटिव को बाय करने से इनकार कर दिया है। उन्होंने इस वाकये की मजम्मत की है, लेकिन जो इंडियन डिपिक्शन है कि ये पाकिस्तान करवा रहा है, उन्होंने
اس کو بائی کرنے سے انکار کیا. اور آپ کو یاد ہوگا ماضی میں پریزیڈنٹ کلنٹن نے میڈلن البرائٹ کی کتاب کے انٹروڈکشن میں یہ بات کہی تھی کہ کاش میں انڈیا نہ جاتا 2001 میں، کم از کم یہ 40 لوگ زندہ رہتے. یعنی دوسرے لفظوں میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ جب بھی ہم وہاں پہ جاتے ہیں تو اس طرح کے معاملات کو کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ یہ توجہ جو ہے پاکستان کی طرف کی جائے اور پاکستان کو آئسولیٹ کیا جائے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں امریکہ کے کردار کو، اور پھر اسرائیل کا بھی تھوڑا مختصر بتائیے. اچھا سر، اس کا ہمیں کوشش کرنی پڑے گی کہ جو ہے وہ ڈاٹ کنیکٹ کریں. ایک تو بہت ہی شاندار طریقے سے دو باتیں کی اور 2 پوائنٹس بڑے اتنے مضبوط کیے مبین شاہ صاحب نے، وہ JKCR، اور دوسرا انہوں نے جو ہے وہ UN کے اندر کیس لے جانے والی بات کی. اچھا، اس کے اوپر میں تھوڑا سا ذرا بات اور بڑھا دوں کہ انہوں نے امپورٹنٹ بات ایسے کی کیونکہ دس از دا رائٹ ٹائم ٹو پلی آر کیس ان دا انٹرنیشنل باڈی اور آربیٹریٹری کورٹ کے اندر ہمیں جانا ہوگا. جس طریقے سے بات ہوئی تھی کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں کن کن دریاؤں پر کنسٹرکشن کر رہا ہے. اچھا، اس کے اوپر یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ والا پانی کا میٹر اب اور JD وینس کے ہوتے ہوئے کیوں، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ سے کیا کرنا چاہتا تھا، نیگوشیٹ کرنا چاہتا تھا. نیگوشیٹ کیا کرنا چاہتا تھا؟ وہ آپ سے اپنا ٹیرف کو جو 28% یا 26% لگا ہے اس کے ٹیرف کو 50% اور لیس ٹیرف کی طرف جانا چاہ رہا تھا. اچھا، آلریڈی جو ہے وہ انڈیا 0 کے اوپر جا رہا ہے، اور انڈیا کا خیال ہے کہ وہ چائنا کے مقابلے میں اپنا جو ہے وہ مینوفیکچرنگ بیس بنا سکتا ہے، جو 5000 سال میں بھی اس کے لیے پاسبل نہیں ہے. اچھا، یہ کیوں پاسبل نہیں ہے؟ اس کے لیے پاسبلٹی اس لیے نہیں ہے کہ یہ ایک مزاج ہے، ایک کلچر ہے، ایک نارمز ہے، ایک طریقہ کار ہے، ایک بیہیویئر ہے، ایک سٹرکچر ہے جو بنانا پڑتا ہے. یہ قوموں کے مزاج ہوتے ہیں. انڈیا قوم کا، یہ بھارتیوں کا یہ مزاج ہے نہیں. اور اس کے بعد جو بھارتیوں کا مزاج بن گیا وہ ہے مذہبی جنونیت کا. اور مذہبی جنونیت جہاں ہوتی ہے وہاں پر جو ہے وہ مزاج مینوفیکچرنگ کے نہیں ہوا کرتے، وہاں نظام جو ہے وہ کم قیمت کے اوپر نہیں ہوتے. اور ایک طرف انکلینیشن آپ کی طرف ہو کیپٹلزم کی طرف، اور ایک طرف آپ کی انکلینیشن ہو جو ہے وہ کمیونزم کی طرف، یہ ہو نہیں سکتا. کمیونزم کا سٹرکچر ہی یہ تھا کہ آپ سب کام کرتے ہیں، آپ نے سارے اپنے بڑوں کو خوش کرنا ہوتا ہے، اور آپ یہ نہیں پوچھتے کہ آپ کا ویج ریٹ کیا ہے، اور آپ نے سب نے کام کرنا ہوتا ہے. لیکن جب کیپٹلزم اور روتھلیس کیپٹلزم ہوتی ہے اور اس کے اندر ہر آدمی ایک دوسرے کو چیر کے کھانا چاہتا ہے. سو انڈیا جو ہے وہ چیر کے کھانا چاہتا ہے. انڈیا اس مزاج پہ پہنچ چکا ہے کہ میرا بھارت مہان، جو میرا بھارت مہان کا ہے، یہ اس کا کانسیپٹ کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ یعنی پاگلوں کی سائیکالوجی ہے. یہ سائیکالوجی کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ ایک نارمل سائیکالوجی کے اندر ایڈ ہوتی ہے، وہ ہر انسان کی ہوتی ہے. جو بیسک ایڈ ہوتی ہے وہ ارج ہے. ارج کے بعد جو ہے وہ ایگو ہے. ایگو کنٹرولنگ میکنزم کو کہتے ہیں، کنٹرول میکنزم. سپر ایگو اس کے بعد آتی ہے، یعنی انکنٹرولبل میکنزم. اور انکنٹرولبل میکنزم کے اندر گرینڈیوسٹی آتی ہے. جب آپ گرینڈیوسٹی کا شکار ہو جاتے ہیں، آپ کہتے ہیں میرا بھارت مہان. سو آپ کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ کے پاس 90 کروڑ باتھ روم نہیں ہے، اور آپ کا دماغ جو ہے وہ ابھی تک باتھ روم میں اڑا ہوا ہے. غربت آپ کے پاس ہے، اتنی زیادہ غربت ہے. لینڈنگ آپ کرتے ہیں، $100 بلین جو ہے وہ آپ ابھی سعودیہ سے لے کر آتے ہیں. ایران کے ساتھ آپ تعلقات رکھتے ہیں، اور قاسم سلیمانی کے تھرو جو ہے وہ ٹیرر فائنینسنگ کا پورا گیم آپ رن کر رہے ہیں. اس ریجن کو آپ خراب کر رہے ہیں، اور پھر آپ جو ہے وہ بائنگ پاور دے رہے ہیں. میں آپ کو JD وینس کا جو آپ نے سوال کیا، میں اصل میں بات تو تھوڑی سی ڈیمس کی کرنا چاہتا تھا کیونکہ مبین شاہ صاحب نے بات کی، وہ میں ضرور کروں گا. JD وینس کے اوپر بیسک پریشر ڈالا ہے کہ 27 لاشیں گرا کر وہ یہاں بتا رہے ہیں کہ ہم آپ کے لیے خطے میں کتنی ضرورت ہے. اس کو بیسیکلی ڈرایا گیا ہے. ایک تو ٹیرف کم کرو، دوسرا اس کو یہ بتایا کہ 3 جگہیں ہیں جہاں پر آپ کو ہم چائنا لے کر دے سکتے ہیں. یعنی ہم انیشیٹ کریں گے نہیں، انیشیٹ کر کے دیں گے. کیونکہ GB یعنی گلگت بلتستان پورا کا پورا اگر شورش زیادہ کر دیں، اور آزاد کشمیر کو، یعنی آزاد کشمیر سے لے کے جموں کشمیر، مقبوضہ کشمیر تک ہم آپ کے لیے شورش بپا کر دیں، تو پھر آپ کے لیے اس انٹرنیشنل ڈومین میں کام کرنا کتنا آسان ہو جائے گا. بیسک چاہتے وہ یہ تھے کہ یہ معاملہ بتائیں کہ GB سے چائنا کو، کاشگر کو، یعنی سنجیان کو، یعنی اورمچی جہاں پر لگتا ہے اس بارڈر سے آپ کو جو ہے وہ لے کے جانا چاہیے. اچھا، اور کیونکہ وہ کمزور بارڈر ہے. اب کمزور بارڈر اس طریقے سے ہے کیونکہ وہاں سے ترکی النسل لوگ تھے جو کہ شنجیانی جس کو ہم کہتے ہیں، اور وہ شنجیان سے جو ہے وہ آلریڈی وہاں پہ شورش بپا تھی، لیکن اس کو انہوں نے کنٹین کیا ہے، ڈیٹینڈ نہیں. اگین میں کہہ رہا ہوں کہ یہ
बड़ी गंदा इन्होंने इंटरनेशनल परसेप्शन बनाने की कोशिश की और उन्होंने कॉन्स्पिरेसी डेवलप की कि ये उगर मुस्लिम के साथ कितना जुल्म होता है। ऐसा कुछ नहीं था। चुनाचे इन्होंने वो कमजोर जगह तलाश करते करते एक कश्मीर जो जहां पर ये वाकया पेश आया और ये वाकया इन्होंने खुद करवाया। इसकी दलीलें आपके सामने हैं, इसकी दलीलें आपको देने की जरूरत नहीं है। इसकी दलील के ऊपर जो हमारी सलामती कौंसिल ने बात की, इसको अभी भी मैं ये इसके ऊपर मैं बाद में बात करूंगा कि जो पाकिस्तान में सलामती कौंसिल में बात हुई है, ये आधी बात हुई है, अधूरी बात हुई है, कमजोर बात हुई है। तरीका ये बनता था कि ये जो मुआहदा हुआ था, ये 4 साल से कौंसिल नहीं बैठी, 4 साल से इस पर बात नहीं हुई और इसमें उन्होंने इस मुआहदे को तोड़ते हुए बल्ग्यार डैम जो था, रातले डैम जो था, पख्तल डैम जो था, केरू है, करथाई है, इनमें से जो बल्गार जो है वो मुकम्मल हो चुका है, बल्ग्यार, और इसमें किशन गंगा डैम जो है वो मुकम्मल हो चुका है। इसके ऊपर रन ऑफ द रिवर आप किसी किस्म का डैम नहीं बना सकते एज पर द इंटरनेशनल लीगैलिटी, एज पर द इंटरनेशनल लॉ। यानी जो वाटर ट्रीटी एग्रीमेंट था, आप इसको ना तोड़ सकते हैं ना सस्पेंड कर सकते हैं, आपके पास ये ताकत ही नहीं है। अब ये प्रेशराइज करके जो अमेरिका को ये बता रहे हैं कि आप कमजोर हो गए, बेसिकली जेडी वैंस के थ्रू उन्होंने ये मैसेज दिया है कि हम इंडिया अगर तुम्हारे साथ नहीं होंगे तो तुम्हें चाइना तो ऑलरेडी खा ही चुका है, तो हम आपके पुराने नमकखार, लेकिन ये पुराने नमकखार जो हैं ये बेसिकली अब ब्लैकमेलिंग पे उतर रहे हैं। आका नहीं 5 रुपए नहीं चलेंगे, उन 10 रुपए करो, 10 रुपए नहीं चलेंगे, उन 15 करो। सो गुलाम अब आपको ब्लैकमेल करने लग गए हैं। सो ये जो यहां पर मोदी ने हरकत की है और जो इन्होंने हरकत की है, बेसिकली उनको टेरराइज किया है। और आपको पता है कि गोरा इस तरह के मैटर में, जैसे आपने बिल क्लिंटन की बात की, उन्होंने टेरराइज किया है और दूसरी वहां की मौजूदगी में इंटरनेशनल दुनिया को ये मैसेज देने की कोशिश की है कि जेडी वैंस इज हियर एंड दिस इज व्हाट दे डू एंड वी कैन डू एवरीथिंग, वी कैन डू एनीथिंग। हम आपको ये बता रहे हैं कि हम अगर ये काम कर सकते हैं तो हम आगे भी कुछ कर सकते हैं। अमेरिका हमारे साथ है और अगली कुव्वत हम हैं, और अगली कुव्वत चाइना की जगह मसाबकती मार्केट और मसाबकती ताकत और मसाबकती कुव्वत, यानी आवाम के हिसाब से अगर देखें, पॉपुलेशन के मैयत के हिसाब से 1.5 अरब प्लस चाइना है, 1.5 अरब प्लस इंडिया है, बल्कि इंडिया तो बहुत ज्यादा है, यानी उनका पास सिवाय बच्चे पैदा करने की और काम भी कोई नहीं है। सो पॉइंट ये है कि ये उन्होंने ये खेला है। और एक और याद रखेंगे, इंडिया जो है वो सिर्फ हाइप पे खेलता है। इनकी मूवीज उठाकर देख लें, इससे आपको अंदाजा हो जाता है कि इनके जो बेसिस हैं वो नहीं है, इनका एक्चुअल जीडीपी नहीं है, इनका रशिया के साथ इन्होंने तेल को वाया तरीके से वाया जो बाकी निजाम बना के यूरोप को बेचते रहे। अब यूरोप इनके साथ नहीं है, अमेरिका ने इनकी बात को बाय नहीं किया, और ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है ये आज की तारीख नहीं है। इसके साथ आपने कल के प्रोग्राम में तकरीबन 13 ऐसे पॉइंट्स बताए थे, जिसके यानी डॉक्टर मुनव्वर साहब का मैं जिक्र कर रहा हूं, इन्होंने तकरीबन 16 ऐसे या 13 ऐसे पॉइंट्स बताए थे जो ऑलरेडी ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस कर चुके हैं। ये तारीख बहुत पुरानी है। सो आपने जो बताया, असल में मैं सिर्फ ये अर्ज करूं कि ये 27 ये करके ये साबित ये करना चाहते थे ये अमेरिका ने करवाया है, और अमेरिका चाहता है कि चाइना के ऊपर ऑपरेशन करवाए जाएं, और जीबी की बात को भी निकाल दिया कि जीबी की साइड से ऑपरेट करेंगे और वहां से अटैक करवा के जो है वो इंडिया के बॉर्डर्स की तरफ जाएंगे या वहां पर जो है वो अपनी डिप्लॉयमेंट लेकर आएंगे। एंड देन कम्स द बलूचिस्तान। बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने रेज किए। अगर आप इजाजत दें, एहतसामुल हक को भी हम साथ ले लें। एहतसाम भाई, आखिरी बात कर दूं, आखिरी पॉइंट। तो बेसिकली वो परसेप्शन जो क्रिएट करना चाहते थे वो सिर्फ ये थी कि हमसे जो करवाया वो अमेरिका करवा रहा है, और अब हम चाइना के पास इस तरह से जाएंगे जिसको उसने नलिफाई कर दिया जेडी वैंस ने कि इसमें हमारा कोई ताल्लुक नहीं। यूरोप इसको वैसे ही डिनाई कर चुका है, और यूरोप और अमेरिका के दरमियान में जो है वो बहुत बड़ी दरार आ चुकी है। चुनाचे हमें बहुत तरीके से देखना होगा, समझ से देखना होगा, लेकिन हमें जो जवाब देना चाहिए था जो सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, हमने आधा जवाब दिया। हमने आधा गुस्सा किया, जहां हमें पूरा गुस्सा करना चाहिए था हमने आधा दिया। ये आपने बजा फरमाया डॉक्टर साहब। बिल्कुल आपने जो पॉइंट आउट किए हैं मुख्तलिफ चीजें, वो बिल्कुल वाज़ेह हैं। आखिर CIA की रिपोर्ट होगी जेडी वैंस के पास, प्रेसिडेंट ट्रंप के पास,
اور ویسے بھی I-5 کی پہلے بھی رپورٹس ہیں جو یہ کرتے رہے کینیڈا میں, US میں, UK کے اندر, اور پھر یورپین یونین نے تو ڈسانفو لیب ان کا ڈسکور کیا تھا. اعتصام الحق صاحب, کائنڈلی آپ فرمائیے گا کہ ایک کتاب 2000 میں پبلش ہوئی, آئیڈیا آف پاکستان, یہ لکھی تھی اسٹیفن پیکوان, ان کا ٹل تھا انڈیا کی طرف, اور اس کتاب کے اندر انہوں نے 7 سیناریوز کھینچے تھے جس میں انہوں نے کہا کہ اگر خدا نہ خواستہ 71 ٹائپ جنگ ہوتی ہے تو امریکہ جو ہے وہ انڈیا کے پیچھے آ کے کھڑا ہو جائے گا, اور اس کے بعد جو ہے وہ 71 والی کہانی کو ریپیٹ ہو جائے گی, اس کو ہم ریپیٹ کروا لیں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس موقع کے اوپر اگر یہ ریپیٹ ہونے جا رہی ہے, جس طرح سے انڈین سوشل میڈیا کلیم کر رہا ہے, جو کہ جس میں ابھی تک حقیقت نہیں ہے کہ کوئی امریکنز ان کی سپورٹ کر رہے ہیں, بٹ ایون دین کہ کیا چائنا پاکستان کے بیہاف پہ کھڑا ہوگا؟ کیونکہ پاکستان کے اندر بھی یہ ڈیبیٹ ہے کہ اس پولرائزڈ ورلڈ میں, اس ٹرائی پولر ورلڈ میں اب پاکستان کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا, جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے چائنا کے ساتھ, اس کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا, کیونکہ فیوچر کی پاور چائنا ہے. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. ابھی مجھ سے پہلے جو بات ہو رہی تھی ڈاکٹر صاحب کر رہے تھے, اس میں کافی حد تک چیزیں اگر ڈاٹس کنیکٹ کرنے کی جو بات انہوں نے کی, مجھے وہ کافی معقول بھی لگی. میں اسی پیرائے میں بات کرنا چاہوں گا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ٹیرف جنگ چھیڑنے کے بعد اور اس میں جو فوری ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے امریکہ کو, اس کے بعد یہ ایک اور ٹیکٹکس ہیں جس کو کھیلنے کی کوشش کی گئی ہے, اور وہ یہ کہ اگر آپ معاشی طور پر پریشرائز نہیں ہو رہا چائنا, تو اس کو سیاسی طور پر اور جغرافیائی طور پر پریشرائز کرنے کی کوشش کی جائے. اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ حالات ایسے نظر آ رہے ہیں. چین میں آئے روز کسی نہ کسی انداز میں جو معاشی تبدیلی ہے اس پر اجلاس ہو رہے ہیں. آج بھی جو پارٹی ہے CPC, کمیونسٹ پارٹی آف چائنا, اس کا ایک بڑا مرکزی اجلاس ہوا جس کی صدارت خود صدر شی جن پنگ نے کی, جو کہ چیئرمین بھی ہیں پارٹی کے, اور اس میں یہ مانا گیا کہ جو تیزی سے آنے والی تبدیلیاں ہیں انٹرنیشنلی, اس کا اثر ہمیں نظر آ رہا ہے اور اس کا اثر مارکیٹ پر ہے, تو کیا جائے. اور اس میں بہت ساری جہتوں پر بات ہوئی, اور یہ بھی کہا گیا کہ جو لوکل آپ کی کھپت ہے اس کو آپ نے بڑھانے کی کوشش کرنی ہے, اور انٹرنیشنلی بھی ہم نے مارکیٹ کو تلاش کر کے اور اپنے آپ کو اسٹیبل رکھنا ہے. تو یہ ایک لانگ ٹرم پلاننگ ہے. ظاہر ہے چائنا اس سے فوری طور افیکٹ نہیں ہو رہا, لیکن بہرحال چائنا کو اندازہ ہے کہ یہ وار کہاں جا رہی ہے. انڈیا کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اس طرح کی جنگ چھڑنے جا رہی ہے. مجھے بظاہر ایسا لگتا ہے, میں بہت ادنا سا چھوٹا سا طالب علم چیزوں کو دیکھنے کا, کیونکہ انڈیا اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اس وقت اس طرح کی وار جو ہے اس کا آغاز کرے, جب دنیا میں ویسے ہی ایک بڑی افراتفری ہے, معاشی طور پر بڑی مشکلات ہیں تمام ممالک کو بشمول انڈیا, اور جس طرح سے ٹیرف کی بھی ابھی بات ہو رہی تھی. ایک آپ اس کو اب سیٹ بیک کہیں, آپ کچھ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ کہہ رہا ہے یہ آواز کہیں سے آ رہی ہے کہ اپنے مائکس آپ آف کر دیں. جی فرمائیے. جی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ایک سیٹ بیک ضرور ہوا ہے انڈیا کو, کہ ماضی میں ایک فوراً بیان آ جاتا تھا امریکہ کی طرف سے دہشت گردی کے خلاف پاکستان پر ایک پریشر کی صورت میں, اور اس بار انہوں نے اس سے ایک دستبرداری کا اظہار کیا. دوسری طرف چین کی آپ بات کریں تو چین کی طرف سے ایک بیان ابھی تک جو ہے وہ اس سارے معاملے پر آیا جب سے یہ ہوا ہے, اور وہ یہ کہ ہم کسی بھی قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں, اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس واقعے پہ افسوس ہے. اس کو لنک کریں 11 مارچ سے جب جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا, تو اس میں جو فارن آفس کی طرف سے جو بیان سامنے آیا وہ یہ تھا کہ ہم دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں اور پاکستان کے ساتھ ہیں کسی بھی قسم کی دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے. تو یہ ایک بڑی واضح لائن ہے جو ہمیں نظر آ جاتی ہے چین کی پاکستان کے حوالے سے پالیسی پر اور انڈیا کے حوالے سے پالیسی پر, جو کہ میرا خیال ہے بہت فیئر بھی ہے. حالات کو جس تناظر میں دیکھنے کی ابھی ضرورت ہے, ایک تو آپ اس کو ٹیرف سے کہیں بھی الگ نہیں کر سکتے, اور جو ایجنڈا ہے اب ٹرمپ انتظامیہ کا اس سے الگ نہیں کیا جا سکتا. دوسری ایک چیز جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے وہ رشیا یوکرین, امریکہ کا یوکرین میں داخل ہونے کی کوشش, جو کہ متوقع ہے کہ اس ہفتے جو ہے وہ ایگریمنٹ ہو جائے گا. ساتھ ہی ایران کی صورتحال, پھر ایران
روس اور چین کا اتحاد، اور ایک اتحاد سے زیادہ بلکہ میں اس کو انڈرسٹینڈنگ کہوں تو وہ زیادہ سمجھ میں آتی ہے. آج کی خبروں میں ہی ملاقات بھی ہوئی ہے ڈائریکٹر کی، IAEA کی جو ڈائریکٹر ہیں ان سے، تینوں ممالک کی، اور اس میں یہ کہا گیا کہ یہ جو جوہری مسئلہ ہے اس کو قانون کے مطابق دیکھنا ہے، اور ایران کو یہ حق حاصل ہے کہ اس پر سے پابندیاں ہٹائی جائیں اور اس کو یہ موقع دیا جائے کہ وہ اپنے آپ کو جسٹیفائی کرے. تو یہ دو ممالک ایران کے ساتھ بہت اسٹرانگلی کھڑے ہیں. تو اب خطے میں سچویشن کیا ہے، خطے میں پوزیشن کیا ہے؟ بنگلہ دیش انڈیا کے ساتھ نہیں ہے، بھوٹان نیپال کی آپ بات کر لیں وہ بھی اس طرح سے نہیں ہے. پھر وہ جو 7 اسٹیٹس کا معاملہ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس بیان کو میرا نہیں خیال کہ ہم اسے اتنا ہلکا لے سکتے ہیں جتنا زیادہ بعد میں ڈاکٹر یونس نے کہا کہ وہ ایک معاشی طور پر ایک بیان تھا اور وہ کوریڈور کے حوالے سے تھا، لیکن وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور اس نے یوں اگر آپ کہیں کہ یہاں سے نظرے سے پکڑا ہے تھوڑا سا انڈیا کو بنگلہ دیش نے کہ ٹھیک ہے آپ ہمارے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں تو ہم بھی یہ اہلیت رکھتے ہیں جغرافیائی طور پر کہ ہم آپ کو یہاں سے پریشرائز کر سکیں. پاکستان اگینسٹ بنگلہ دیش اگینسٹ چائنا کے ساتھ وہ تعلقات نہیں ہیں، گو کہ بہت اچھی پیش رفت ہوئی ہے بارڈرز کے حوالے سے بھی، اور اجلاس بھی مسلسل ہو رہے ہیں. بلکہ حالیہ دنوں خبریں تھی کہ جو ڈائریکٹ فلائٹس ہیں جو کہ 2019-20 کے بعد سے بند ہو گئی تھی انہیں بھی کھولنے کی بات ہو رہی تھی. لیکن یہ یاد رکھیں کہ چائنا اپنے انٹرسٹ پر کبھی بھی سمجھوتا نہیں کرے گا، اور جو پانی کا معاملہ ہے اگر یہ جنگ چھڑ جاتی ہے تو کیسے روکیں گے آپ؟ پھر آپ کے پاس کل کو کیا حکمت عملی ہے کہ آپ چائنا سے یہ کہیں کہ آپ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اگر آپ خود اس پوزیشن میں اپنے آپ کو لا رہے ہیں کہ آپ پاکستان کو یہ دھمکی دے رہے ہیں. تو بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے کہ گیم انٹرنیشنلی وہ ہے کہ جس کو آپ نے اپنے آغاز میں کہا تھا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ کشمیر کی طرف ایک اور قدم بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کی جو ڈائنامکس ہیں اس کو چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ان چیزوں میں الجھا کے. کیونکہ اگر آپ نے بات ہی کرنی تھی نا، اور آپ کو یہ خطرہ ہے 5 منٹ بعد آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ حملے جو ہے وہ پاکستان سے ہوئے، اگر وہ 5 منٹ بعد ہونا تھا تو 5 منٹ پہلے کیوں نہیں ہو گیا تھا جب آپ کو اتنا سب کچھ معلوم تھا؟ تو اس کے بعد آپ ڈائریکٹ ٹیررزم پر بات نہیں کرتے، آپ بات کرتے ہیں معاہدے ختم کرنے پر، آپ بات کرتے ہیں اور پابندیوں کے حوالے سے کہ ہم یہ کر لیں گے. اور پھر کشمیر میں خاص طور پر جو بیانات اب سامنے آئے کہ ہم وہاں کی عوام کو کس طرح سے ٹارگٹ کریں گے، مسلمان بزنس مین کو کس طرح سے ٹارگٹ کریں گے، ایون مسلمانوں کو کس طرح سے ٹارگٹ کریں گے، تو میرا خیال ہے وہ چیز زیادہ امپورٹنٹ ہے اس وقت بھارت کے لیے. تو اس تناظر میں اگر چیزوں کو دیکھیں تو وہ زیادہ نظر آتا ہے. یہ جو ایک ہوا ہم نے بنا لیا ہے، ایک بلون جو انڈیا نے کریٹ کیا، میرا خیال ہے وہ صرف ایک پریشر ہے جس میں ہم جنگ چھڑنے کی بات کریں. مجھے نہیں لگتا، اس سے پہلے بڑے مواقع آئے، اگر جنگ چھیڑنی ہوتی بھارت کو تو اس وقت چھیڑتا، اور اتنا آسان ہے بھی نہیں پاکستان کہ وہ اس طرح سے ٹریٹ کر سکے. یہ بالکل آپ نے وجہ فرمایا، آپ نے بالکل صحیح انالیسز اپنی دی ہے. ہمارے پاس آخری 7 منٹ رہ گئے. یہ آپ نے صحیح فرمایا، چونکہ گلگت بلتستان کے حوالے سے جب بھارت بات کرتا ہے اور کشمیر کے ساتھ اٹیچ کرتا ہے تو بنیادی طور پہ جو ریئر بیٹل ہیں گلگت بلتستان کے، اس پہ اس کی نظر ہے، ادروائز جغرافیکلی اس کو کیا چاہیے گلگت بلتستان سے. تو بہرحال یہ بڑی امپورٹنٹ آپ نے انالیسز دی. ہمارے پاس لاسٹ 7 منٹ ہیں. پاکستان کے پاس آپشنز کیا ہے؟ ایک تو جو ہم نے کرنا تھا بہت اچھا کیا اور بہت ساری تعریفیں بھی چل رہی ہیں، لیکن جس طرح سے ڈاکٹر حسنین نے کہا کہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے اندر جو ہے وہ ہمیں مزید آگے جانا چاہیے تھا اور اس کو ادھوری بات نہیں کرنی چاہیے تھی. تو کیا کرنا چاہیے پاکستان کو؟ اگر 2 منٹ میں بتا دیں. سب سے پہلے ڈاکٹر مبین شاہ. لیکن ڈاکٹر مبین شاہ آپ کے پیچھے سے آواز آ رہی ہے، اس کو اگر آپ بند کروا دیں. بات یہ ہے سر کہ ہم مطلب what I feel that Pakistan needs to naturally the case of Kashmir in the UN, raise again the case of based on this what has happened, particularly the water issue, and the water issue needs to be tackled by the Kashmiris in the UN itself, and this ownership should be given to Kashmiris that we can plead the case better. Number 1. Number 2. And third is that کہ جو آپ کا مطلب انٹرنیشنل میڈیا ہے، انٹرنیشنل میڈیا has to be told what are the facts on the ground. India has been successful in giving an impression to the public and that in the international arena that it is coming from Pakistan, although it is 400 kilometers from the border and all that. یہ چیزیں لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی ہے. یہ
This has to be explained by people from Pakistan, particularly in the international media, and they need to do it very fast, because every day lost is making the Indian position stronger. These are the three main things I would sort of recommend or advise on this. बिल्कुल ठीक है डॉक्टर हसनैन जावेद साहब, पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शन है, क्या करना चाहिए सर? अच्छा, सबसे पहले तो सर एक मजबूत बात नहीं हुई, वो मैं उसके ऊपर आप इसको क्रिटिसिज्म समझे या जो मर्जी समझे, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा इसहाक डार साहब के सेकंड यानी फॉरेन पॉलिसी डिबैकल के ऊपर एक नया उन्होंने आप यूँ समझ लें एक बहुत बड़ा ब्लंडर किया है। उन्होंने गुफ्तगू का उनको अंदाज नहीं आता, उन्होंने खजाना नहीं चला सके थे तो वो खारजा पॉलिसी कैसे चला सकते हैं और खारजा वो कैसा निज़ाम चलाएंगे। इस वक्त वो बात कर रहे हैं कि 27 लोग जो हुए, जिधर जिस तरह से भी बात हुई, ये उनका सब्जेक्ट नहीं है कि किस तरह से हुए, आपने सिर्फ ये बताना है, इससे हमारा ताल्लुक नहीं है, आपने ये काम खुद करवाया। इसमें ये बात कर रहे हैं कि हो सकता है ये इसमें फ्रीडम फाइटर्स इन्वॉल्व हो। ये बात करने का तुक क्या बनता है, मुझे आप ये बताएं कि इसमें हमारा क्या ताल्लुक है। हमने जब ये कहा कि जैश ए मोहम्मद से लेकर सिपाह साहबा से लेकर लश्कर झंगवी से लेकर ये सारे के सारे तो मुशर्रफ के जमाने से हमने कलादम कर दिए। फिर मैंने आपको ये बताया कि आपको तो इलाके का भी नहीं पता। इलाके का पता ये है कि आप जाएं झंग के अंदर पिपलियां वाला मोहल्ला है, पिपलियां वाला मोहल्ला, उस मोहल्ले के अंदर एक मस्जिद है, उस मस्जिद के नीचे जो है वो अब जो है यानी जब उसके सामने आजम था, फारूक आजम था, उससे पहले जो है वो मुख्तलिफ जंगवी तंजीम के रहनुमा थे, फिर सिपा सहाबा के तंजीमात के उस वक्त मजबूत रहनुमा थे, अब आपको कहाँ नजर आते हैं। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट है, जो असला दम था वो जंग लगकर खत्म हो चुका है। इससे मतलब ये हुआ कि न जैश ए मोहम्मद जितने भी आउटफिट्स हैं वो किसी न किसी ने तो बनवाए। और फिर मैं उसके बाद बताऊं कि उसामा बिन लादेन कहां से आया, सऊदीया से। ये सारा का सारा वहाबी किस्म का जो मजहब था ये आपके अंदर सऊदीया के थ्रू आया, यानी सारा का सारा जो मजहबी नजरियात हैं वो सऊदीया से आए, यानी जो आपके अब्दुल वहाब नजदी के अकायद थे यानी एक्सट्रीमिस्ट अकायद थे वो वहां से आए। और फिर आपके पास ट्रेनिंग हुई रॉ से, सो ट्रेंड बाय रॉ और यानी भारत से, और इसके बाद आप असला यहाँ पे डंप करते रहे। तो आपको क्या तुक बनता है कि आप फ्रीडम फाइटर की बात करें। मैं नंबर 1, इमरान खान ने यूएन में आपको इंपॉर्टेंट बात की थी कि when the nuclear armed country fights to the end it will have consequences for beyond the border, और यही मजबूत बात है। और दूसरी अहम बात यह है कि आपने ये किस किस्म का इजलास हुआ है जिसके अंदर आप सिर्फ ये कह रहे हैं कि उन्होंने जो बातें की उसकी आपने आधी बात की, यानी एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूं कि उन्होंने कहा कि भारतीय हाई कमीशन में तैनात दिफाई, बहरी और फजाई मुशीर पसंदीदा शख्सियात है, सेम अल्फाज का चुनाव किया। और फिर कहा कि भारतीय हाई कमीशन के अमले को 30 तक महदूद करने का अहकाम जारी किया। मैंने इसको कंफर्म किया कि 30 क्या है, ये क्या ब्लंडर मारा है 30 वाला, यानी या तो आप पूरा का पूरा हाई कमीशन खत्म करते हैं या रखते हैं। वो कह रहे हैं नहीं 30 तक महदूद करते हैं। बाद में पता चला टोटल 25 लोगों को वापस भेजा है, यानी बहुत मेहरबानी, ये आप कंसेशन दे रहे हैं या आप उनको रिटेलिएट कर रहे हैं। वी हैव टू रिटेलिएट। आप दूसरी बात कि पानी की बात, पानी की आखिरी जुमला, मुझे पता टाइम आपके पास कम है, पानी पे समझ लीजिए सर ये इजी बात नहीं है। एब्रोगेशन और 270 और 35A को आप इजी लेते रहे। मैंने आपको कहा था इजी मत लें, कश्मीर के साथ हमें साथ खड़ा होना है, कश्मीर की पार्टीज को लें। फौरी तौर पे आपका इस टाइम पर दौरा चाइना को हो जाना चाहिए था, फौरी तौर पे आपका दौरा रूस को हो जाना चाहिए था। फौरी तौर पे भारी भरकम ममालिक जो अमेरिका के साथ भी नहीं चलना चाहते और इस पूरे निजाम के साथ भी नहीं है और पाकिस्तान के हक में बात कर रहे हैं, उन यूरोपीय ममालिक से फौरी ताल्लुकात बेहतर करते हुए अपने दोस्तों को ठीक करें। इसका मतलब है आपकी फॉरेन पॉलिसी ठीक से नहीं जा रही। नंबर 1, इंडिया अगर 1 साल पानी हमारा बंद करता है, इलीगल बंद करता है, तो आपका क्या ख्याल है? इट इज एडमेबल, इट इज अपेरेंट कि जंग इन एनी केस इनएविटेबल हो चुकी है। ये जंग होके रहेगी अगर पानी रोका तो इनको ये स्टेटमेंट वापस लेनी पड़ेगी, नहीं तो रिटेलिएशन मास्टर्स। 1 मिनट क्या जी एहतसाम, विद इन मिनट सर। 2 चीजें हैं डॉक्टर साहब। एक तो ये है कि हम हार्ड स्टेट अपनी तो अंदरून तो बड़ी बात करते हैं, मेरा ख्याल है कि वो हार्ड स्टेट जो मौक़िफ़ है ना वो इंटरनेशनली सामने आना चाहिए, क्योंकि दुनिया अब इस तरह के ममालिक को तवज्जो नहीं दे रही जिस तरह से हमारी। दूसरी चीज़ ये है कि हम हमेशा रिएक्टिव रहे हैं, हमें प्रोएक्टिव होने की ज़रूरत है और ये हमें चीन से सीखना चाहिए, जो उन्होंने टैरिफ के मामले में किया और जो उनकी तैयारी थी
وہ بالکل 100% تیار تھے, ان کو پتا تھا کہ ہم نے کیا کرنا ہے. تو ہم چین کے ساتھ بہت کلوز ہیں, تو ہمیں یہ سیکھنا ہوگا کہ جواب کیسے دینا ہے اور اس کے لیے آپ کے پاس تیاری کیا ہونی چاہیے, اور اس سے ضروری کیا ہے وہ یہ کہ ہم نے اپنا سسٹم ٹھیک کرنا ہے جو ڈومیسٹک سسٹم ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ساری توجہ اپنی نیشنل پالیٹکس سے ہٹا کر انٹرنیشنل کی طرف جائیں, کیونکہ دنیا بہت تیزی سے. آپ نے تجزیہ سارے مہمانوں کا سنا اور آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. اعتصام الحق صاحب آپ کا, مبین شاہ صاحب آپ کا, ڈاکٹر حسنین جاوید صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام میں سر پھر اکٹھے ہوں گے اور مزید اس پہ بات کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.